उत्तराखंड में पीर मुर्शिद शाह सकलैन मियां हुजूर का ज़ोरदार इस्तकबाल। बतारीख 6 दिसंबर 2022 बरोज़ मंगल खानकाह सकलैनिया शराफतिया के सज्जादा नशीन पीर मुर्शिद हज़रत शाह मोहम्मद सकलैन मियां हुजूर का उत्तराखंड आमद पर खूब ज़ोरदार इस्तकबाल किया गया। बरेली शरीफ से रवानगी पर सुआर रामपुर में मियां हुजूर का इस्तकबाल हुआ, जहाँ मियां हुजूर ने कई जगहों पर फातिहा की। इस मौके पर अकीदतमंदों ने लंगर का भी एहतमाम किया। इसके बाद मियां हुजूर मसवासी तशरीफ़ ले गए। यहाँ पर मियां हुजूर ने अपने दस्ते मुबारक से मस्जिद की संग बुनियाद रखी। इस मौके पर तमाम अकीदतमंदों ने मियां हुजूर का दीदार कर खूब फैज़ान हासिल किया। इसके बाद मियां हुजूर काशीपुर के लिए रवाना हुए। काशीपुर आमद की खुशी में मुरीदीन ने 2-3 किलोमीटर पहले से सैकड़ों मोटरसाइकिलों के काफ़िले के साथ रूह परवर नारों की सदाओं, बहार फूलों की बारिशों के साथ आपका ज़ोरदार इस्तकबाल किया। इस दौरान तमाम रास्ते फूलों की बारिशों से नहा गए और तमाम इलाका अकीदत की खुशबुओं से मुअत्तर हो गया। हज़रत शाह सकलैन अकेडमी यूनिट काशीपुर की जानिब से रात को बाद नमाज इशा पीर मुर्शिद मियां हुजूर की सरपरस्ती में एक शानदार तकरीरी प्रोग्राम जश्न शाह शराफत अली मियां मनाया गया। प्रोग्राम में मधुबनी बिहार से तशरीफ़ लाए खुसूसी मुकर्रिर हज़रत अल्लामा मौलाना आरिफ इकबाल साहब ने शरीयत व तरीक़त पर शानदार इस्लाही तकरीर की। निज़ामत जनाब आफाक सकलैनी साहब ने की। इनके अलावा हाफिज़ आमिल ककरालवी, हसीब रौनक सकलैनी, मज़हर सकलैनी, इमरान सकलैनी, सैयद अरबाज सकलैनी वग़ैरह ने नातो मनक़बत शरीफ के कलाम पेश किए, जिसे सुनकर तमाम सामीन खूब महजूज़ हुए। प्रोग्राम में काशीपुर के हज़ारों मुरीदीन ने शिरकत की और मियां हुजूर के दीदार और आपके फैज़ान से खूब माला माल हुए। प्रोग्राम के आखिर में मियां हुजूर ने तमाम अकीदतमंदों को चंद हिदायतें फरमाई कि अल्लाह के ज़िक्र व इबादत को पाबंदी के साथ करते रहो और अपने मशाइख यानी बुज़ुर्गों से मजबूती से लगे रहो और बुरे काम व गुनाहों से बचो। इस मुबारक मौके पर मियां हुजूर ने सबको अपनी खूब दुआओं से नवाजा और बेशुमार तादाद में लोगों ने मियां हुजूर से बैत हासिल की। काशीपुर में बड़े पैमाने पर लंगर का भी इंतज़ाम किया गया। इसमें हज़ारों अकीदतमंदों ने लंगर का खूब लुत्फ़ लिया। अगले रोज़ बरेली शरीफ की वापसी में गदरपुर, बाज़पुर कनौरा, सुल्तानपुर पट्टी और टांडा डेरा मियां हुजूर तशरीफ़ ले गए। मियां हुजूर की आमद पर मुरीदीन ने पुरज़ोर इस्तकबाल किया और इस मौके पर बेशुमार जगहों पर फातिहाएँ व लंगर का बड़े पैमाने पर एहतमाम किया गया। रास्ते में जगह जगह बेशुमार तादाद में मुरीदीन पीर मुर्शिद की आमद की इत्तला पर हाईवे पे आकर मियां हुजूर से मिले और आपके दीदार से फैज़याब हुए। इस दौरान काफ़ी लोग मुरीद भी हुए। देर रात को मियां हुजूर की बरेली शरीफ वापसी हो गई। तो सिर्फ दिल से कहने और जो करवाओ उसे कर लेना। कहें सब बुरे कामों से तौबा करते हैं, बहुत जोर से। जो लोग बैठ होना चाहते हैं वो कहें सब बुरे कामों से तौबा करते हैं। कहो अल्लाह का नाम अल्लाह के वास्ते कबूल किया। मुंह बंद करके आंखें मीचकर सीने में बाई तरफ दिल होता है मुतवज्जो हो जाओ, सर झुका के और दिल से बगैर आवाज के ख्याल ध्यान तवज्जो से अल्लाह बगैर आवाज के
बस इसी तरीके से बैठकर दुरानू बैठ के जब मौका मिले जिक्र को जरूर कर लिया करो। अभी अल्लाह की याद के लिए हजरत ने कितनी ताकीद की, बल्कि बनाने से क्या मकसद है, इरशाद हुआ कि अपने घरों को अल्लाह के जिक्र से किसी वक्त भी खाली मत रखो, हमा वक्त जिक्र करते रहो। तो ये जिक्र जो बताया जाता है दिल से करने के लिए, इसका मकसद ये होता है कि जब अल्लाह के एहसान से दिल से कोई जिक्र करता है और उस पर मुदावमत यानी पाबंदी हमेशा रखता है, तो उसके दिल को अल्लाह ज़ाकिर कर देता है। ज़ाकिर करने का मकसद ये होता है कि वो जो कुछ भी करता है वो सब का सब जिक्र में करता है। सारे कामों का दारोमदार नीयतों पर है। आदमी का, मुसलमान के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने कोई काम ऐसा बनाया ही नहीं है जो मुसलमानी से अलग और इस्लाम से खारिज हो। उसका चलना फिरना, उठना बैठना, ब्याह शादी, खाना पीना, सारे काम अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमान के इबादत बनाए हैं। आप बच्चों की परवरिश करते हैं, प्यार करते हैं उनसे। अगर अल्लाह के बंदे और अल्लाह की मखलूक जानकर उनकी परवरिश कर रहे हैं तो आपका परवरिश करना ये अल्लाह का जिक्र और अल्लाह की याद है। आप ख्याल फरमाएं, अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसी मखलूक पैदा भी की है जो अपनी औलाद के दुश्मन है। आपने सुना होगा कि सांप जो है अपने बच्चों को खा जाता है, सुना है? आप बताइए दुनिया में सांप है नहीं है? सांप की इतनी किस्में हैं जो आपको मालूम भी नहीं होंगी। माँ बाप को औलाद का दुश्मन बनाकर भी अल्लाह तबारक व तआला उसकी हिफाजत फरमाता है, परवरिश करता है। तो इसका मतलब ये है कि तुम्हारे बगैर भी तुम्हारी औलाद को अल्लाह चाहे परवरिश कर सकता है, मगर उसने तुम पर एहसान फरमाया कि तुमसे परवरिश कराकर तुम्हें उसका सवाब और अज्र का मुस्तहिक बना दिया। अल्लाह की मखलूक और अल्लाह के बंदे समझकर आप ये सब काम करते रहेंगे, कारोबार करते हैं, कमाई करते हैं, मेहनत मजदूरी करते हैं। आप अब ये समझ कर करते हैं कि अल्लाह ने हमारे बाल बच्चों की, हमारे घर वालों की जिम्मेदारी हम पर रखी है, ये हम नहीं करेंगे तो अल्लाह की तरफ से हम पर जुर्म लाजिम होगा। और ये सब सोचकर और सब नियत करके ये सब काम करेंगे कि अल्लाह ने इनकी जिम्मेदारी हमारे ऊपर डाली है, इसलिए हम तो वो कारोबार भी आपका जिक्र और फिक्र और अल्लाह अल्लाह में शुमार होगा। ऐसे ही दुनिया के सारे काम हैं। बल्कि कोई काम हो तीन हाल से खाली नहीं होता है, या अच्छा होगा या बुरा होगा या महज बेकार होगा, सवाब होगा या गुनाह होगा, या ना सवाब होगा ना गुनाह होगा। मसलन आप चल रहे हैं, नमाज पढ़ने के लिए जा रहे हैं, किसी अच्छे काम करने के लिए जा रहे हैं, तो आपका चलना सवाब। और अगर गुनाह करने के लिए जा रहे हैं, सिनेमा वगैरह देखने जा रहे हैं या और कोई बुरा काम करने जा रहे हैं, तो आपका चलना गुनाह। और ऐसे कोल्हू के बैल की तरह चल रहा है, कोई मकसद ही नहीं है, तो वो न सवाब है ना अज़ाब है। सारे कामों का यही हाल है।
اپنی نیتوں کو، اپنے معاملات کو نیتوں کے ذریعے سنبھالو. جو کام کرو اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے، اسے خوش کرنے کے لیے اور اس کے بتائے ہوئے طریقے پہ کرنے کے لیے کوشش کرو گے تو ضرور تمہارا سارے کام عبادت میں شمار ہوں گے. کاروبار کے لیے بھی فرمایا گیا ہے کہ ان کو کوئی کاروبار اللہ کے ذکر سے غافل نہیں کرتا. تو وہ یہی تو ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات کے بجاوری، اس کو بجا لانے ہی کا نام عبادت ہے. اور علم اسی لیے حاصل کیا جاتا ہے تاکہ ہمیں یہ معلوم ہو سکے کہ کون سا کام اچھا ہے، کون سا برا ہے. اور کرنے کے لیے ہم ہر کام کو اچھے سے کریں گے تو ضرور وہ اچھا ہو جائے گا. علم حاصل کرنے کا مقصد آج کل تو بس فتوے بازی کر دیا ہے بس، اور اس کے علاوہ تو کچھ ہے ہی نہیں. بلکہ میں نے تو یہ سنا ہے کہ تکبر کے جتنے ریزن ہیں اس میں سب سے پہلا نمبر جو ہے وہ علم کا ہے. متکبرین میں سب سے پہلا نمبر علم حاصل کرنے والوں کا آتا ہے. لوگ دولت مندی کو سمجھتے ہیں، اس کا تو آگے جا کے نمبر ہے. تا فضل و علم بینی بے معرفت نشینی، یک نکتہ ات بگویم خدرا مبین رستی. اس کا مطلب یہ ہے کہ جب تک تو اپنے آپ کو عالم فاضل ہونا دیکھتا رہے گا ہرگز معرفت حاصل نہیں، اللہ کا قرب حاصل نہیں کر سکتا. کہتے ہیں ایک نکتے کی بات بتائی جا رہی ہے تم کو، ایک نکتے کی بات آؤ بتاؤں. خدرا مبین، اپنے آپ کو مت دیکھو، اپنے آپ کو ختم کر دو، اپنے آپ کا فنا کر دو، وجود ختم کر دو، آزادی حاصل ہو گئی. آج کل تمام علم حاصل کرنے کا مقصد لڑائی جھگڑے پیدا کرنا، ایک دوسرے کی برائیاں کرنا، یہ سب ہو گیا ہے. ان سب باتوں کی طرف دھیان مت دو. کوئی کہیں سے مرید ہو جاتا ہے اس کے پیچھے مت پڑو، اور تم جہاں سے ہو گئے ہو مضبوطی سے قائم رہو. آج کل یہ چل رہا ہے، نہیں چل رہا ہے بہت کہ یہ اس لیے میں کہہ رہا ہوں آپ کے علاقے میں یہ سب کچھ بہت ہو رہا ہے کہ اس کے مرید کیوں نہیں ہوئے، ان کے مرید کیوں نہیں ہوئے. ہے نہیں ہے؟ بولے آپ یہاں سے بیعت ہوتے ہیں کسی کے کہنے سننے سے ہوتے ہو یا تمہارا دل چاہتا ہے؟ دل چاہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم یہاں سے جڑ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات کی بجاوری ہم سے آسان ہو جائے. کیا کیا جائے؟ ہمارے پاس تو ہر وقت لوگ اسی طرح کی شکایتیں کرتے رہتے ہیں اور ان کو ہم ہمیشہ سمجھاتے ہی رہتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی مصلحت سے ہادی بھی ہمیں میں سے بنائے، اور اس کا سبب یہ ہے کہ الجنس یمیل الی الجنس، جنس جو ہے وہ جنس سے ہی کسی طرف رغبت پکڑتی ہے. صحیح ہے؟
حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے تعلق سے فرمایا گیا کہ انما انا بشرون فرمائیے، اس کا مطلب یہی ہے کہ جیسے ہم کرتے ہیں ایسے ہی تمہیں بھی کرنا ہے۔ بہرحال اتنی باتیں مجھے آتا بھی نہیں ہے کرنی، مگر اتنا ضرور ہے کہ پیری مریدی کے تعلق سے یک درگیر و محکم گیر کا معاملہ، ایک دروازہ پکڑو مضبوطی سے پکڑو۔ کہاوت بزرگوں کی ایک بہت مشہور ہے، جو ایک کا ہے وہ سب کا ہے، اور جو سب کا ہے وہ ایک کا بھی نہیں ہے یہ بات نہیں؟ ہم لوگ جو جمع ہوتے ہیں ذکر و فکر کرتے ہیں، اس پہ بھی لوگوں کو اعتراض ہے کہ بھئی یہ جگہ کس زمانے میں اولیاء اللہ کے چاہنے والوں نے اپنے ذکر کی اور فکر کی مجلسیں قائم نہیں کی ہیں، اس پر بھی اعتراض ہے۔ کیوں ہر گھر کو آستانہ بنا لیا ہے؟ آپ کے علاقے میں جگہ بہ جگہ لوگ اکٹھے ہو کر سلسلے کے لوگ اللہ اللہ ذکر و فکر کرتے ہیں، نہیں کرتے ہیں؟ کرتے ہیں، اکٹھے ہوتے ہیں، اس پہ بھی اعتراض ہے۔ تو آپ اعتراض کو دیکھیں گے کہ اللہ کے ذکر کرو گے؟ اپنے کام میں لگے رہو، نہ کسی سے بیر لو نہ بغض رکھو، جہاں سے تمہیں محبت اور محبت ملے جڑے رہو۔ سب لوگ مل چکے ہیں مجھ سے وہاں پر، اب میرے خیال سے اب آپ لوگ اب چلے جانا اور مجھے بھی نکل جانے دینا، دھکا مکی مت کرنا۔ صفائی دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ جو یہاں لوگ آئے ہیں اور جو کاشی پور کے لوگ ہیں، انہوں نے خود ہی آج یہ بتایا ہے کہ کاشی پور کے اندر جو آج پروگرام ہوا ہے، اس سے ایک ایسا لگا ہے لوگوں کو، اور پیر بھائیوں کو، عقیدت مندوں کو، اور بھی لوگوں کو، لوگ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ایسا پروگرام ہم نے آج تک نہیں دیکھا جو آج کاشی پور میں پہلی بار ہوا ہے۔ یہ سب ہم پیر بھائیوں نے مل کے کیا ہے اللہ کے احسان سے اور کرم سے، اور اللہ کے فضل و کرم سے اس میں سبھی لوگوں کا جو ہے تعاون رہا ہے، اور سب لوگوں نے مل جل کے کیا ہے۔
यहाँ हमारे पीर भाई बहुत हैं, यहाँ से बहुत मुरीद हैं यहाँ लोग, और जो अक्सर नहीं जा सकते या और गांव देहात के हैं वो लोग भी आए जो बहुत मुद्दत से चाह रहे थे मुरीद होना, तो उन्हें भी एक मौका मिला प्रोग्राम के ज़रिए, तो वो लोग यहाँ आने के मुरीद हुए। और क्या कहते हैं जो यहाँ लोकल हैं वो भी बहुत मुरीद हुए। يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا من علمه إلا بما شاء وسع السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله. میں کہلواؤں کہہ لینا، کرواؤں کر لینا. جو بیٹھے ہیں وہ بچوں پہ ہاتھ رکھ لیں، اور جو کھڑے ہیں مرید ہونے والوں میں سے وہ دست بستہ ہو جائے ہاتھ مار. اور سنیں میری طرف تو سب برے کاموں سے توبہ کرتے ہیں، زور سے کہتے ہیں اللہ کا نام اللہ کے واسطے قبول کیا. اب چپ ہو کر خاموشی سے سنو جو میں بتاؤں. منہ بند کر کے آنکھیں بند کر سر جھکا دو، سانس کے ساتھ دل سے بغیر آواز کے من ہی من میں اللہ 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 ذکر کرو جیسے بس اس کو اللہ اللہ کو جو لوگ مرید ہوئے ہیں دیکھو دو چار باتیں میری سن لو. مرید ہونے میں کوئی زور زبردستی نہیں. تو میں نے کہا یا کسی نے کہا ہو جاؤ تو نہیں. 100 بار دل چاہے تو ہونا چاہیے. دل کو اطمینان کلی حاصل ہو جائے تو، اور جب ہو جائے پھر کسی کے بہکاوے میں نہ آئے. آنکھیں بند، منہ بند، ان کی طرف متوجہ ہو کے اللہ کے پاس ہاتھ اور ان کے ساتھ دوسرے گھر کرا دو. خیال میں کہتے گئے اللہ ضرور کر لیا کرنا جو ہے، چھوڑنا مت، بھولنا مت. مرید ہونے کے لیے کوئی عمر کی قید نہیں ہے. لوگوں نے تو پیدا ہونے سے پہلے کر لیا ہے، اور آج چھوٹے بڑے جوان بوڑھے جو لوگ مرید ہوئے ہیں کیا کرنا بھول بتائیں. اور تاکید ہے جو لوگ مرید ہو جائیں گے کسی اور کے مرید نہیں ہوں گے. سمجھ میں آیا؟ چلو ہاتھ اٹھا لو. اللہ
पहले सोच लो और कैसा उसके बाद में सोच लो तो जब हो जाओ तो यंत्र की महकम की एक दरवाजा पकड़ो मजबूती से पकड़ो फिर उधर झाँकने ताकने आ गया नहीं हार बंद रहोगे सब फिक्र में भी ऐसे ही बस अल्लाह ताला की शहादतों से नवाजे और पूरे के मुकाबले से हमका वो पूरे हो पूरी जिंदगी होती है कि हमसे बुरे काम छूट जाए अच्छे कामों की रग़बत पैदा हो जाए अल्लाह को राज़ी करे और उसके रसूल को नाखुश करे अल्लाह इन सब बातों की तौफीक अता फरमाए खाना वाना खाओ पियो सभी लोग चले वहाँ चल के हुआ है जिसके साथ हमारे तारीख हौसला अफजाई की गई है उसके लिए हम उनके लिए बहुत शुक्रगुजार हैं और हम आगे भी इंशाअल्लाह ऐसे ही जैसे शाह
الہ العالمین پہلے اسلام اور ایمان پر شفیع روز محشر علی شیر حضرت شفیع و شفیع ابو بکر و عمر عثمان و حیدر کی عنایت سے رہے محفوظ ہم سب کو شیطان کی شرارت سے کرم سے نعمت حسن صفائی کی عنایت کر تیرا جلوہ ہو جس منزل میں وہ منزل عنایت کر سوئے دار البقا میں جب ہمیں جانا حق سروری خاتمہ بالخیر فرمانا صلی اللہ تعالی علی خیر محمد وأصحابه أهل بيته أجمعين برحمتك يا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allah